पिछले 20 महीने से नैब को क्वेश्चनर भी दे रहे हैं, जो क्वेश्चनर दिया भर के दिया गया है। तफ्तीश के लिए बुलाया है, मेरा ख्याल 10 से 15 दफ़ा तफ्तीश के लिए पेश हुए हैं। 70 दिन नैब की रिमांड में रही हैं, उसके बाद जुडिशल कस्टडी में रही हैं। आज तक एक इल्ज़ाम भी शहबाज शरीफ साहब पे नहीं लग सका। आपने सुना होगा 56 कंपनियों की बड़ी तशहीर हुई थी। 56 कंपनियों को क्या हुआ? आपने सुना होगा साफ पानी स्कीम, साफ पानी स्कीम का क्या हुआ? आपने सुना होगा आशियाना, आशियाना को क्या हुआ? आज आखिरी कोशिश है, जब नैब के पास कुछ नहीं बचता तो वो एक आखिरी कोशिश करते हैं, उसको एसेट बियॉन्ड मीन कहते हैं, या उसके साथ कहते हैं जी ये मनी लॉन्ड्रिंग हो गई है, या कहते हैं जी बेनामी हो गई है। ये 3 आखिरी हरबे होते हैं नैब के। तो पहली बात ये है कि आज ये साबित हो गया है कि वो शख्स जो 10 साल पंजाब का वज़ीर आला रहा, सरकारी फंड की 1 पैसे की खुर्द बुर्द का इल्ज़ाम उस पर नैब 20 महीने में साबित किया, इल्ज़ाम नहीं लगा सकी। ये आज की हकीकत है। अब आप बात कर रहे हैं जी फलानी तफ्तीश, फलानी रिकन्सिलिएशन नहीं हुई, तो शहबाज शरीफ साहब ने सब कुछ नैब को दे दिया है, जो कुछ और मांगेंगे वो भी दे देंगे। और हमारी डिमांड ये है कि जब नैब तफ्तीश करे तो इसी तरह कैमरे वहाँ लगा कर तफ्तीश करे, ताकि हकायक पाकिस्तान के अवाम के सामने आए। वो आदमी जो अवाम में रहता हो, जो अवाम की बात करता हो, जो अवाम की खिदमत करता हो, उसका हक है कि उसकी तफ्तीश भी अवाम के सामने हो, ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। सिर्फ इल्ज़ाम लगाना, हद तक करना अगर मकसूद है तो ये नैब की आज की बात नहीं है। 20 साल से नैब यही काम कर रहा है। और जब हुकूमती इदारे, जब मुल्क के इदारे बदनीयती पर उतर आए तो फिर मुल्क खोखला हो जाता है। तो नैब का चेयरमैन बताए कि किस मकसद के लिए उसने 28 मई को शहबाज शरीफ के अरेस्ट वारंट जारी किए। अरेस्ट वारंट सिर्फ नैब का चेयरमैन जारी कर सकता है। आपने तफ्तीश के लिए बुलाया हुआ है 2 तारीख को, अरेस्ट वारंट जारी कर रहे हैं 28 मई को। ये बदनीयती नहीं है तो और क्या है? क्या नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो पाकिस्तान के अवाम को अकाउंटेबल नहीं है? क्या ये बदमाशी का अड्डा है? क्या ये जिस पर इल्ज़ाम लगाए इल्ज़ाम लगा सकता है, किसी की हद तक कर सकता है? अगर ये नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो है तो मैं चेयरमैन साहब को आज एक पता बताता हूं। मकान नंबर 2, लेन नंबर 1, ज़मान पार्क। वो पता करे कि वो एसेट किसका है, उस एसेट पर खर्चा किसने किया है, उस एसेट को बनाया किसने है। मैं आज पाकिस्तान के अवाम के सामने फिर एड्रेस दोहरा देता हूं। मकान नंबर 2, लेन नंबर 1, ज़मान पार्क, लाहौर। नैब चेयरमैन साहब टीम भेजें, जिस तरह कल यहाँ टीम भेजी थी, टीम भेजे और पाकिस्तान के अवाम को बताएं कि वो एसेट किसका है। उसने डिक्लेयर किया हुआ है, उस एसेट को की मनी ट्रेल है, उस एसेट के एसेट बियॉन्ड मीन्स है या नहीं है। तो आज करप्शन कोशिश के बावजूद नहीं मिली। मैं तो आपको सबूत दे रहा हूं, मैं आपको बीआरटी का सबूत दे रहा हूं, मैं आपको शुगर स्कैंडल का सबूत दे रहा हूं, मैं आपको गंदम स्कैंडल का केस का सबूत दे रहा हूं, मैं आपको दवाइयों के स्कैंडल का सबूत दे रहा हूं। एक जो कुछ फॉरेन फंडिंग का केस है, आज 6 साल से कोई कागज जमा नहीं हुआ। और जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में हुआ है, जरा पाकिस्तान के अवाम को बताएं कि ये 13.25% का
पॉलिसी रेट, इंटरेस्ट रेट, सूद का रेट किसने जारी किया और इसका फायदा किसको मिला? जब पाकिस्तान कर्जे 5.5% पे ले सकता था, आपने 13.25% पे कर्जे लिए, आपने इस मुल्क की मईशत को डुबो दिया और आज इल्जाम लगा रहे। हम बिल्कुल एहतसाब से नहीं घबराते, लेकिन हम चाहते हैं एहतसाब पाकिस्तान के अवाम के सामने हो और होना चाहिए। तो आज पहली बात तो नायब चेयरमैन बताए कि हुकूमत से इंस्ट्रक्शन लेते हैं कि नहीं लेते, क्योंकि हुकूमत के अंदर तो कई स्पोर्ट्समैन हैं, वो कहते हैं जी हम तो इंस्ट्रक्शन देते हैं नैब को, हमारे हुक्म पर नैब ये कार्रवाई करता है। यहाँ वजीर हैं, इस हुकूमत के वजीर है, काबीना में बैठते हैं, वो पहले ही पेशन गोइयां करते हैं कि नैब टार्जन बन जाएगा। तो अगर नैब इसी किस्म का टार्जन है जो उसने कल कार्रवाई की है, तो फिर बड़ा ही खोखला टार्जन है, ये टार्जन चलने वाला टार्जन नहीं है। तो इसलिए अपने हालात को दुरुस्त करें। इस मुल्क के अंदर बेपनाह परेशानियां हैं। आज हर शख्स परेशान है कोरोना से, हर शख्स परेशान है मईशत के हवाले से, हर शख्स परेशान है मुस्तकबिल के हवाले से। और काबीना के अंदर बहस होती है 2-2 घंटे कि नवाज शरीफ ने एक चाय की प्याली लंदन में पी ली, ये बहस हुई है, ये वजीरों ने कहा है। तो इस किस्म की कमजोर हुक्मरान अगर मुल्क में रहेंगे तो मुल्क नहीं चलेगा, ये घटिया सोच रहेगी तो मुल्क नहीं चलेगा। जी शाहिद साहब ये बता दें कि 9 मई को दोबारा आज आप लोग अदालत के अंदर गए, शहबाज शरीफ ने ये प्ली नैब को कहा था कि कोरोना की वजह से वो वहाँ पर नहीं जा रहे। जो आज आप लोगों ने SOP की धज्जियां उड़ाई है अदालत के अंदर, उसका कौन जिम्मेदार है? आप जो कोरोना टेस्ट है वो आप तमाम लोगों को करवाएंगे? जी, SOP का मैं जिम्मेदार नहीं हूँ अदालत के अंदर। शहबाज शरीफ साहब को नैब में अदालत में पेश होना था, ठीक है, नैब उसका कोई और तरीका नहीं है, नैब के अंदर तरीका मौजूद है। उन्होंने कहा था आपने तफ्तीश करनी है, वीडियो लिंक पे कर लें, वो तफ्तीश से भागने के लिए नहीं कहा। इसलिए आज मजबूरी थी, गए हैं, रिस्क लिया है, लेकिन जब एक रिस्क अवॉइड हो सकता है और मसला भी हल हो सकता है तो फिर मुश्किल नहीं होनी चाहिए। अच्छा शाहिद साहब ये बता दें कि कल सर्च वारंट जो है वो लेकर आए और शहबाज शरीफ को तलाश करते रहे नैब। मुस्लिम लीग नून एक तरफ तो कह रही है कि सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ की जा रही, तो नून लीग जारहाना हिकमत अमली क्यों नहीं अपना रही हुकूमत के खिलाफ? वैसे एहतजाज क्यों नहीं किए जा रहे जैसे आप एक दौर में लोड शेडिंग के खिलाफ किया करते थे सड़कों पर? जी, पहले तो ये फैसला कर लें कि नैब हुकूमत का इदारा है या इंडिपेंडेंट इदारा है। अगर नैब हुकूमत से इंस्ट्रक्शंस ले रहा है, इमरान खान से इंस्ट्रक्शन ले रहा है, जो मैं कहता हूं कि ले रहा है, ये नैब का चेयरमैन ब्लैकमेल हो रहा है हुकूमत के हाथों, तो फिर इसके खिलाफ मैं क्या कह सकता हूं? ये जड़ें खोखली कर रहे हैं जमहूरियत इस मुल्क के अंदर। उल्फत आप कर लें, उल्फत आप बात करें। शाहिद साहब ये बताइएगा कि अभी आपने एक तस्वीर की बात की, एक जब इतना क्रिटिकल पेशेंट जिसके बारे में ये कहा गया तो खुदा न करे उनकी जिंदगी को खतरा है, जिनके लिए एयर एम्बुलेंस आए, वो लंदन जाए, वहाँ किसी अस्पताल में एडमिट भी ना हो, फिर आपको ओपन एयर में चाय पीते हुए दिखाई देंगे, तो तस्वीर पे सवालात तो उठे। जी, आप सवाल कर लें, क्या सवाल है आपका? क्या एयर एम्बुलेंस का पेशेंट कैसे ओपन एयर में किसी अस्पताल? इसलिए कि उस एयर एम्बुलेंस कैसे हो गए? ठीक है, ये आपका सवाल है। एयर एम्बुलेंस का पेशेंट, यहाँ पर रिपोर्टें मौजूद हैं, हुकूमत की रिपोर्टें हैं, क्यों एयर एम्बुलेंस पर गए, वहाँ पर इलाज हुआ, उसको मैनेज किया जाता है। अब उनकी 3 सर्जरीज होनी है, वो कोरोना की वजह से नहीं हो रही, तो पेशेंट जो है उसको चाय पीने का भी हक है, उसकी चहलकदमी भी जरूरी होती है, हवाखोरी भी जरूरी होती है। तो ये वही बात है, एक इंसानी हमदर्दी की बात। और पेशेंट जो है वही नहीं होता जो स्ट्रेचर पे हो या ICU में हो। जी, आपने कहा कि चीज में नैब को ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो आपकी कोई वीडियो नहीं है ताकि आपकी नहीं, उनकी वीडियो की जरूरत नहीं, वीडियो आ चुकी है, आपने शायद देखी नहीं है। क्या आप समझते हैं कि हुकूमत और हुक्मरान भी कुछ मुख्तार हैं, इनको भी कंट्रोल करना है? देखिए, ये तो हुक्मरान ही बताएंगे, मैं तो वो बात कर रहा हूँ जो रिकॉर्ड की बात है कि हुकूमत खुद कहती है, वजीर कहते हैं, मुशीर कहते हैं, वज़ीर-ए-आज़म कहता है कि हम नैब को हुक्म देते हैं। मैं तो वही बात करूंगा। अब हुकूमत को कौन हुक्म दे रहा है ये हुकूमत ही बताएगी।
جی عدنان آپ بولیں شہباز شریف نے یہیں پہ دن گزارا, یہیں پہ اسی گھر میں, اسی گھر میں. حکومت کے پاس صرف ایک ہی ایشو ہوتا ہے, نواز شریف کی کوئی چیلنج کرنے کی تصویر ہو یا کوئی چیز, آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے تمام عوامی مسائل حل ہو چکے ہیں اور صرف سیاست نواز شریف کی؟ دیکھیں میں تو بار بار کہتا ہوں کہ اگر ملک کے مسائل کا حل نواز شریف کو واپس لا کے جیل ڈالنا ہے, ہم 5-6 لوگ جن پر آپ 20 مہینے سے تفتیشیں کر رہے ہیں, ریمانڈ لے رہے ہیں, جیلوں میں ڈال رہے ہیں, اگر ہمیں جیل ڈال کے ملک کے مسائل حل ہوتے ہیں تو ہمیں بتا دیں, ہم کل ہی پیش ہو جائیں گے. یہ بتائیے گا کہ آپ آٹا اور چینی کمیشن کے سامنے پیش ہوئے تھے, وہاں آپ نے فیکٹ اینڈ فگر بھی دیے تھے 100 ارب کی جو کرپشن ہوئی ہے, اس کے حوالے سے یہ بتا دیجیے گا کہ وہاں پر کیا صورت بنی, آپ کیا سمجھتے ہیں, کوئی تحقیقات بھی اس میں نظر آپ کو ہوتی نظر آ رہی ہیں؟ دوسرے یہ بتائیے گا جب اگر تحریک انصاف خدا نہ خواستہ حکومت پوری کرتی ہے تو آپ کو باقی سیاسی پارٹیاں نظر آ رہی ہیں اس ملک کے اندر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں شوگر کمیشن کے سامنے پیش ہوا تھا, خود مجھے بلایا نہیں گیا تھا, میں نے کہا تھا میں بتاؤں گا آپ کو کہ مسئلہ کیا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ 347 صفحے آپ پڑھ لیں. شوگر کمیشن کا مقصد تھا کہ چینی کی قیمت کیوں بڑھی ہے اور کس کی وجہ سے بڑھی ہے, ان افراد کا نام لکھیں. یہ 2 چیزیں آپ کو شوگر کمیشن کی رپورٹ میں نہیں ملیں گی. ہر دنیا کی چیز ملے گی سوائے ان 2 باتوں کے کہ چینی کی قیمت کیوں بڑھی اور اس کے بڑھنے کے ذمہ دار کون ہیں. اچھا احسن صاحب یہ بتا دیں کہ سوال آپ سے کہ اگر چیئرمین نیب جو ہے وہ بلیک میل ہو رہے ہیں تو کیا عدالت سے آپ رجوع کریں گے کہ اس بلیک میلنگ کو جو ہے وہ روکا جائے اور دیکھیں بلیک میل ہو رہے ہیں, میں بتا رہا ہوں, میں تو ایک دلیل کی بنیاد پر دے رہا ہوں کہ جس شخص کی ویڈیو موجود ہو وہ کبھی انڈیپینڈنٹ نہیں رہتا, اس کو ہر آدمی بلیک میل کر سکتا ہے, آپ بھی کر سکتے ہیں, میں بھی کر سکتا ہوں. آپ کے سامنے ایک جج کا کیس ہے, نیب کے جج کا, اس کے کیا حالات تھے, وہ خود کہتا ہے میں بلیک میل ہوا ہوں, تو یہی حالت چیئرمین صاحب کی بھی ہو سکتی ہے. اچھا احسن صاحب یہ بتا دیں کہ کل شہباز شریف کو نیب کی ٹیم تلاش کرنے آئی اور وہ ملے نہیں, تو شہباز شریف کل رات جو ہے وہ کہاں پر رہے تھے؟ چلیں جی, دیکھیے اچھا احسن صاحب جواب. میں سب سے پہلے تو وہی بات دہراؤں گا کہ آج پوری دنیا کے سامنے یہ حقیقت آشکارا ہو گئی ہے کہ جو موقف ہم بار بار دہراتے ہیں کہ نیب حکومت کا ذیلی ادارہ ہے, یہ انتقامی کارروائی حکومت کی فرمائش پہ کرتا ہے, حکومت کے فرمائشی پروگرام کو پورا کرتا ہے. آج بھری عدالت میں یہ حقیقت پوری دنیا نے دیکھ لی کہ شہباز شریف صاحب کو 2 جون کو بلایا گیا دھوکے کے ساتھ کہ ہم نے آپ سے تفتیش کرنی ہے, ہم نے آپ سے سوالات کرنے ہیں, لیکن 28 مئی کو اریسٹ وارنٹ دستخط کر دیے گئے تھے. اریسٹ وارنٹ تب دستخط کیے جاتے ہیں جب آپ حتمی نتیجے پہ پہنچ جاتے ہیں کہ کسی شخص کی گرفتاری اب ناگزیر ہے کسی مقدمے کے اندر. تو ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آپ سے مزید تفتیش کرنی ہے تاکہ ہم اپنی رائے کو حتمی کر سکیں, اس سے کئی روز پہلے آپ اریسٹ وارنٹ دستخط کر کے یہ بات ریکارڈ پہ لا چکے ہیں کہ ہم اپنی حتمی رائے بھی قائم کر چکے ہیں. تو یہ صاف ظاہر کرتا ہے کہ نیب صرف ایک انتقامی ایجنڈے پر کام کر رہا ہے, اور اس کا مقصد یہ تھا کہ جو بجٹ اجلاس ہونے جا رہا ہے اس سے لیڈر آف اپوزیشن کو غیر مؤثر کر دیا جائے تاکہ بجٹ اجلاس کے اندر حکومت کو اپوزیشن کی طرف سے مربوط اور مضبوط رد عمل کا سامنا نہ کرنا پڑے. یہ لیڈر آف اپوزیشن کو بجٹ اجلاس سے لا تعلق اور اس سے کٹ کرنے کا ایک ہتھ کنڈا تھا. لیکن میں حکومت کو بتانا چاہتا ہوں کہ اپوزیشن بھرپور طریقے سے اس کی تمام ناکامیوں کو اور اس کی بجٹ کی تجاویز کا اسمبلی میں مقابلہ کرے گی, اور کرونا سے پہلے جو اس معیشت کی اینٹ سے اینٹ اس حکومت نے بجا دی ہے اسے بھی ہم قوم کے سامنے پیش کریں گے. کرونا تو بہانہ ہے, کرونا سے پہلے ہی پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا گیا تھا. کارخانے کرونا سے پہلے بند ہو چکے تھے, زراعت کرونا سے پہلے بند ہو گئی تھی, برآمدات کرونا سے پہلے رک چکی تھیں, پاکستان میں سرمایہ کاری کرونا سے پہلے بند ہو چکی تھی, سی پیک کرونا سے پہلے رک چکا تھا. اور اب آج آپ دیکھیے کہ سی پیک کا یہ حال ہے کہ سی پیک کا چیئرمین بھی پارٹ ٹائم ہو گیا.
یعنی کہ اگر سی پیک میں کوئی کام ہوتا تو سی پیک اتھارٹی کا کل وقتی چیئرمین ہوتا، تو اب اس چیئرمین کو بھی کہا جی اب آپ ادھر سے تو فارغ ہیں، اب میری تشہیر کے لیے آ کے کام کریں، معاون خصوصی بن جائیں۔ تو یہ ملک کا جو پورا تباہی کر دی ہے، انتظامی ڈھانچے کی، معیشت کی، سیاست کی، انتشار پیدا کیا، اور ادھر کرونا ہے۔ لاہور کے اندر کہتے ہیں 6 لاکھ، صدر صاحب نے شاید اب کہہ دیا 10 12 15 لاکھ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ایک طرف یہ صورت ہے جو ایک ایمرجنسی کی صورت ہے، حکومت کو کوئی اور پرائرٹی نہیں ہے کہ اپوزیشن کو پکڑو، اپوزیشن کے اوپر جھوٹے مقدمے بناؤ۔ بھائی 50 ضلعوں کے اندر کسان بیچارہ تباہ ہو گیا ہے، ٹڈی دل نے فصلوں کی فصلیں اجاڑ دی ہیں، کپاس کی فصل تباہ ہو چکی ہے، آم کے باغ اجڑ رہے ہیں، دوسری فصلیں اور اجناس تباہ ہو رہے ہیں۔ حکومت کو یہ فکر نہیں کہ کسان کے اوپر مرہم رکھے، کسان کو ریلیف دے، ان کی بات سنے، لیکن ان کے لیے سب سے بڑا پاکستان کا مسئلہ ہے شہباز شریف کو اندر کرو۔ وہ بیچارے جہاز کریش ہوا، رشتہ دار رل گئے در بدر کی ٹھوکریں کھا کھا کے کہ اپنی پیاروں کی میتیں اٹھا سکیں۔ یہ 50 رکنی کابینہ اور 70-75 جو ترجمانوں کی فوج ہے، کیا ان کو نہیں کہا جا سکتا تھا کہ ان میں سے ہر ایک کے ذمہ ایک ایک خاندان لگایا جاتا، تو وہ 2-4 دنوں کے اندر ان خاندانوں کو مدد کرتے کہ وہ اپنے جو باڈیز ہیں لے کے جاتے اور آرام سے عزت کے ساتھ دفناتے انہیں۔ تو یہ حکومت نااہل بھی ہے، نالائق بھی ہے، اور سنگ دل اور بے حس بھی ہے، جسے نہ عوام کی کوئی دلچسپی ہے، نہ عوام کے مسائل سے تعلق ہے، اس کو صرف اپنی کرپشن سے دلچسپی ہے۔ اور یہ بھی میں ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ یہ دوسروں پہ کرپشن کا الزام لگا کے پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی کرپشن خود کر رہے ہیں۔ 300 ارب روپے کا چینی میں ڈاکہ ڈالا ہے، کیا نیب نے پوچھا ہے کسی کو؟ کئی 100 ارب روپے کا ڈاکہ دوائیوں کے سکینڈل میں ڈالا ہے، ایجنسیوں کی اطلاع کے اوپر اس وزیر کو بدل دیا گیا۔ کیا نیب کو جرت ہے کہ اس وزیر کو پوچھ سکے بھائی یہ کیسے کیا؟ بی آر ٹی لطیفہ بن گیا پوری دنیا کے اندر، کیا کسی کو جرت ہے کہ اس سے پوچھ سکے؟ پرائم منسٹر ایسٹس بیونڈ مینز، پاکستان کا سب سے بڑا شخص جو بیونڈ مینز اپنے شاہانہ زندگی گزار رہا ہے، اس کا نام عمران خان ہے۔ میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ میں نے بھی اتنا انکم ٹیکس دیا جتنا عمران خان نے دیا۔ میں تو 1 کنال کے کرائے کے گھر میں گزارا مشکل سے کرتا ہوں۔ مجھے عمران خان وہ ٹیکنالوجی بتا دیں کہ وہ اسی انکم ٹیکس کے اندر 300 کنال کے محل میں شاہانہ زندگی کیسے گزارتے ہیں، اور 10 کروڑ روپے کا نیا گھر زمان پارک میں کیسے بنا سکتے ہیں۔ اور ایک آخری مفت مشورہ ہے حکومت کے لیے، عمران خان کے لیے آخری مشورہ ہے، یہ جو ٹائیگر فورس بنی ہے اس کو ٹڈی دل پکڑنے پہ لگا دیں 15 روپے فی کلو پہ، اور انشاءاللہ یہ اس کا ٹائیگر فورس کا حل بھی ہم نے عمران خان کو بتاتے ہیں۔ ٹائیگر فورس کے لیے ایک اور کام ہے کہ ڈھول بجانے پہ لگا دیں۔